बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेचता है हाशमी नामूस दीन मुस्तफ़ा, बेचता है हाशमी नामूस दीन मुस्तफ़ा, खाको खूं में मिल रहा है तुर्कमान सख्त कोश। तुर्की का ड्रामा अर्तुगरुल मनसा शहूद पे आते ही दुनिया जहान में मशहूर भी हुआ और मुतनाज़ा भी हुआ, और वतन अजीज में मुल्ला से लेकर मुल्हिद तक दोनों इस ड्रामे के बहुत ही नाक़िद और मुखालिफ और दुश्मन बन चुके हैं। आखिर इसकी वजह क्या है? कभी हवाले दिए जाते हैं सकाफत के, कभी भी तुर्कों से हमारा लेना देना। कोई कहता है, परवेज़ ऊद भाई कहता है, अरबों और तुर्कों से हमारा लेना देना। तो इस्लाम जो है वो नस्ल, रंग और जोग्राफिए से पाक है। ये लोग अल्लामा इकबाल और उसके फ़लसफ़ा पैन इस्लामिज़म से बहुत चिढ़ते हैं। एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, तो इन्होंने तब से मुसलमानों को लड़ाना और अलहदा करना, फिरका वारियत, तोड़ फोड़, नफ़रतें फैलाई। अगर ये एक हो गए तो फिर हम नहीं रहेंगे। इस ड्रामे के हवाले से मुख्तलिफ तनकीदें आ रही हैं। लिबरल मुल्हिदीन जो है वो ये कह रहे हैं कि इसमें तलवारें और घोड़े हैं। अल्लाह ने जिहादी घोड़ों के सुमों से निकलने वाली चिंगारियों की कस्में खाई हैं। तुर्की जो है वो अब भी घुटनों पे है, लेकिन वो खड़ा होने की कोशिश कर रहा है। तो उसने अपनी कौम के अंदर एक वलवला और जज्बा और तनतना पैदा करने की खातिर ये ड्रामा इंट्रोड्यूस करवाया। हमारे वज़ीर आज़म मोहतरम ने ड्रामे को पसंद किया। मुसलमानों में जिहादी रूह, मुसलमानों में गैरत, मुसलमानों में दुश्मनों को पहचानना, गद्दारों की गर्दनें उड़ाना, ये इस ड्रामे का बुनियादी थीम है, और इससे बहुत से लोग एलर्जिक हैं। परवेज़ ऊद भाई कभी नहीं चाहेंगे कि यहाँ पे कोई इस्लामी बात हो, जिहाद की बात हो। और मुल्ला हजरात जो हैं, जिसमें हमारे कुछ अजीज़ उलमा कराम भी शामिल हैं, वो सऊदिया की नमक खोरी में इस ड्रामे की मुखालफत कर रहे हैं। हालांकि इसमें सऊदिया के वाले से कोई बात नहीं है। तुर्कों ने अपने यानी टर्किश जो ट्रेडिशंस थी उनका भी कुछ इजहार किया है, लेकिन बुनियादी तौर पर इसके ऊपर जो है इस्लाम छाया हुआ है। ड्रामे के ऊपर इस्लामी सकाफत, तहजीब, जिहाद। टेम्पलर्स जो हैं बज़ंतीनी ईसाई दहशतगर्द, उनकी गर्दनें उड़ाई जाती हैं और मंगोलों से लड़ा जाता है। बहुत जुल्म और सितम बर्दाश्त किए जाते हैं, जिहाद का आलम लहराया जाता है। तुरगत और बम से 2-4 दिन अगर तलवारें रुक जाएं तो वो परेशान हो जाते हैं कि कोई लड़ाई नहीं हुई। जबकि परवेज़ ऊद भाई कहता है कि ड्रामे का पहला सीन ये है कि तलवारें बन रही हैं, असला तैयार हो रहा है। तो ये हमारा न्यूक्लियर साइंसदान है। इस लानती ने आज तक चलो पीसफुल न्यूक्लियर कोई प्रोग्रेस दिखाई हो, बिजली बनाने के लिए या किसी और प्रोजेक्ट में इसने कोई हिस्सा लिया। साइंस के अलावा हर टॉपिक में ये पंगा लेता है, हालांकि साइंस का प्रोफेसर कहलवाता है। और बहुत से लोग जो हैं, पिछला हमने एक वीडियो बनाई थी इसके खिलाफ, तो बहुत से तुख्मे ना ताकी कि इसकी हिमायत में आ गए और हमें बकवासात करते रहे। तो अब अर्तुगरुल के हवाले से इसने एक बाकायदा डॉन पे एक 6 जून को कॉलम लिखा है और उस पर बड़ी बड़ी बातें की हैं कि सकाफत जो है पाकिस्तानी वो मुतासिर हो जाएगी। हमारे पास बहुत से लोग हैं, अब्दुस्तार ईदी है, कोई इकबाल का नाम ले रहा था, कोई इकबाल, अल्लामा इकबाल ने, अल्लामा इकबाल से तो ये ऐसे भागते हैं जैसे कौवा गुलेल से भागता है। बाकी कि लव स्टोरीज जो चल रही हैं पीटीवी पे और बाकी मकसद है चैनल्स पे, उन पे इनको कोई इतराज़ नहीं है। सास बहू के झगड़े, उन पे इनको कोई इतराज़ नहीं है। शान और सुल्तान रे की फिल्मों में सैकड़ों बंदे जो है वो तलवारों की नज़र हो जाते हैं और कलाशनकोव के सामने जो है लड़खा जाते हैं, कोई फिक्र नहीं है। अंजुमन और सामा के जो खेतों में डांस होते थे, 2-2 एकड़ फसलें तबाह हो जाती थी, उन्हें कोई परवाह नहीं होती थी। दुनिया जहान के हॉलीवुड, बॉलीवुड, बजरंग बली, बाहुबली, ये हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट करके बताया जा रहा, इन्हें कोई परवाह नहीं है।
لیکن اگر اتفاق سے ایک اسلامی ڈرامہ جو ہے وہ چل پڑا ہے دنیا میں، تو یورپ اور امریکہ سے لے کر مصر اور سعودیہ اور ہندوستان میں فتوے آئے ہیں کہ اسے نہیں دیکھنا چاہیے۔ اس میں کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ یا تو ٹی وی چینلز بند کر دیں، گھروں میں اگر یہ آپ کی فلمی سٹوریاں چلتی ہیں، رومانٹک اور سیکسی ڈائلاگ چلتے ہیں، تو اس میں واللہ باللہ میں نے اسے سارا دیکھا ہے 5 کے 5 سیزن، کوئی ایسا رومانٹک ڈائلاگ نہیں ہے جو فحاشی کے زمرے میں آتا ہو، کوئی سین نہیں ہے۔ البتہ ساؤزر ڈرامہ ہے، اس میں خواتین نے آنا تو ہے، البتہ خواتین بھی بچوں کو پنگھوڑوں میں جہاد کے درس دیتی ہیں۔ تو امریکہ یورپ جو ہے وہ اس وجہ سے پریشان ہے کہ مسلمانوں میں کہیں اس ڈرامے سے کوئی نئی روح پیدا نہ ہو جائے جہادی۔ اس کے اندر بارہا جو ہے کہا جاتا ہے والدہ کے ہاتھ چومے جاتے ہیں، پیغمبر کریم کا نام نامی جب آتا ہے تو سینے پہ ہاتھ رکھا جاتا ہے۔ حنفیت اس میں بہت دکھائی گئی ہے، جس کی وجہ سے غیر مقلدیت بھی پریشان ہے اس سے، البتہ کچھ بدعات بھی شامل ہیں اس میں، انہیں بچنا چاہیے۔ تو ملا سے لے کر ملک تک اس کے پیچھے پتہ نہیں کیوں پڑ گئے ہیں، اسی وجہ سے پڑ گئے ہیں کہ ملا جو ہے سعودیہ کے نمک خوار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں، اہل توحید کے خلاف ہے، اہل توحید کے قطعاً خلاف نہیں ہے، ایک دفعہ بھی کوئی مقصد عربوں کا اس میں نام ہی نہیں آیا۔ اور اہل توحید بھی تو امریکہ کے باج گزار بنے ہوئے ہیں، اہل توحید کہاں ہے؟ توحید والا سپاہی تو کٹ مرتا ہے، مگر یہ لوگ جو ہے امریکہ کی چوکری میں، یورپ کی چوکری میں، ان کا جو ہے دل لرزتا ہے حریفانہ کشاکش سے تیرا، زندگی موت ہے کھو دیتی ہے جب ذوق خراش، یہ تو خراش تک خود پہ نہیں آنے دیتے۔ تو یہ اہل توحید کہاں سے ہو گئے؟ اہل دعویٰ تو کرتے ہیں ہم ڈرامے سے کوئی اسلام نہیں سیکھ رہے، مگر جہادی کلچر ضرور سیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے مقصد کچھ عرصہ پہلے تک پاکستانی کیبلز پہ جو ہے سٹار پلس چلتے تھے، بچے اور بچیاں جو جنہیں کوئی اسلامی تہذیب تمدن کا علم نہیں تھا، وہ والدین سے اپنے اس سے پوچھتے تھے کہ شادی پہ پوچھتے تھے کہ پھیرے کب ہوں گے، آرتی کب اتارو گے، دادا ابو کی میت جو ہے کب جلائی جائے گی۔ تو اس قسم کے ڈائلاگ تو اب وہاں پہ کلمہ شہادت بھی ہے، صحابہ کے واقعات بھی سنائے جاتے ہیں، جنگ بدر اور جنگ احد کے واقعات بھی سنائے جاتے ہیں، قرآن کی آیات کے ترجمے بھی پیش ہوتے ہیں۔ تھوڑا بہت نمک کی طرح بدعات بھی شامل ہیں جن کو ہم کنڈم کرتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پورا ڈرامہ جو ہے اس کی مخالفت مول لے لی جائے۔ یا تو آپ ٹی وی چینلز بند کر دیں، گھروں میں ڈرامے دیکھے نہ جائیں، واللہ باللہ جو ڈرامے ہمارے پاکستان میں بنتے ہیں ان سے یہ 1000 گنا پاکیزہ ڈرامہ ہے، اس میں کوئی فحاشی نہیں ہے۔ تو لوگوں کو، علماء کو غلط بتایا جاتا ہے کہ مجاہدین جو ہے کوئی عشق کی خاطر جہاد کرتے ہیں، کوئی عشق کی خاطر جہاد نہیں کرتے۔ انما الاعمال بالنیات والی حدیث جو ہے اس میں موجود ہے کہ جو کسی عورت کی خاطر جہاد کرے گا تو اس کا کوئی جہاد نہیں ہے، یہاں پہ کوئی عورت کی خاطر جہاد نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کو پناہ دینے کی خاطر، اپنی سلطنت قائم کرنے کی خاطر، ظلم کے خلاف ڈٹ جانے کی خاطر یہاں پہ کچھ مقصد پروٹیکشن دی گئی ہے لوگوں کو، لیکن اس کے اندر قطعاً کوئی فحاشی نہیں ہے، کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے کہ جس پہ تنقید کی جا سکے اس حوالے سے۔ تو پاکستانی چینلز جو ہیں ان پہ میرا سلطان اور کوسم سلطان اور ماریا واسطی نے تو ترکی سے مارننگ شو بھی کیے تھے، کسی کو شرم حیا نہیں آئی۔ یہ 80s اور 90s میں جو ہے پی ٹی وی پہ ایک سیریز چلتی تھی نائٹ رائڈرز، اور دوسری ایئر ولف، وہ چھانکا مانگا کے جنگلات میں بنے تھے، وہ بھی صاف ظاہر ہے ہالی ووڈ کے سیریز تھی۔ تو ہمارے ملک میں بہت جو ہے بیرونی پروڈکشن چلائی جاتی ہیں، انڈیا کی انڈسٹری چھائی ہوئی ہے، کسی کو کوئی غیرت نہیں آتی، لیکن اگر جہاد کے نام پہ ایک ڈرامہ بنا ہے تو ملا سے لے کر ملک تک اس کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ تو اس کے علاوہ تو کوئی وجہ نہیں ہے۔ ملا بیچارہ تو صدیوں سے تقیہ نوسیت اور جہالت کا شکار ہے، وہ تو سعودی نمک خوری کے حوالے سے بات کر رہا ہے، اور ملحد جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان میں نوجوانوں میں کوئی اپنی تاریخ کے حوالے سے کوئی سینس پیدا ہو، کچھ سمجھیں۔ عمران خان پہ تنقید ہو رہی ہے، اور پرویز ہود بھائی ویسے قادیانی ٹائپ قسم کا شخص ہے، اس نے ہمیشہ عبدالسلام جیسے ایک ایوریج مائنڈڈ شخص کو بڑا ہی جینیس اور عبقری بنا کے
पेश करने की कोशिश की है। हालांकि ये लोग हमारे लिए अकबरी हैं, ऐन काफ कैंची वाला अबकरी बिच्छू, मिल्लत इस्लामिया के लिए, पाकिस्तान के लिए ये कादियानी मुलहद भेड़िए, ये बिच्छू हैं, ये अकबरी हैं, अबकरी नहीं है, जीनियस नहीं है। इनके अंदर अगर कुछ सेंस है भी सही, कुछ जहानत है भी सही, तो इस्लाम और अल्लाह और दीन के खिलाफ चल रहे हैं। लेकिन मुल्लाओं से मैं हाथ जोड़ के अपील करूंगा कि मेहरबानी करें, एक चीज़ जो है, मैं नहीं कह रहा कि हम इससे कोई इस्लाम सीख रहे हैं, इस्लाम वाकई कुरान और सुन्नत से सीखा जाता है। लेकिन आज एक रिवाज है, कल्चर है, हर घर में टीवी है, तो जब एक सेकुलर और मुल्हिदाना इस्लाम से बगावत पैदा करने वाले ड्रामे पेश किए जा रहे हैं, ये जिहाद तो आपका उनके खिलाफ होना चाहिए था। इस्लाम के हक में जो ड्रामा बना है उसके खिलाफ आप मैदान में आ गए हैं। और आप किन का साथ दे रहे हैं आपको पता होना चाहिए। जो ज़र खरीद एजेंट हैं मगरब के, काफरों के, कादियानों के, वो भी इस ड्रामे के खिलाफ बोल रहे हैं और आप भी बोल रहे हैं। तो आप देखें कि आप किस सफ में खड़े हुए हैं। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।